वन वीज़े पे हैं, तो अगर वो यहाँ कोरिया आकर अपनी स्टडी करना चाहते हैं फैमिली वीज़े के ऊपर भी, तो वो अपने वीज़े के ऊपर भी स्टडी कर सकते हैं। और इसी एफ अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ साउथ कोरिया से अब्बास हुसैन और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कोरिया पाक इन्फो। पहले दोस्तों, आज की मेरी वीडियो का टॉपिक कोरिया में जो लोग स्टूडेंट होते हैं वो लोग, उन लोगों को कोरिया में जब आ जाते हैं तो लीगली तौर पर कितना वो लोग काम कर सकते हैं, या कितना उन लोगों को कितने घंटे एक हफ्ते में काम करने की परमिशन होती है, उस बारे में है। पहले दोस्तों, कोरिया में तकरीबन 300 से ज़्यादा यूनिवर्सिटियां मौजूद हैं और कोरिया दुनिया के उन चंद कंट्रीज़ में शुमार होता है कि जहां पर बहुत सारे लोग जो है ना कोरिया में अपनी स्टडी को करने के लिए यहाँ पर आते हैं। तो कोरिया में जो स्टडी के लिए आते हैं उसके मुख्तलिफ़ किस्म के प्रोसेस होते हैं। कोई लोग कोरियन गवर्नमेंट स्कॉलरशिप लेकर आते हैं, और कुछ लोग बैचलर में आते हैं, कुछ मास्टर में और कुछ पीएचडी में आते हैं। तो जो यहाँ का बीएस का प्रोग्राम होता है जिसे बैचलर कहा जाता है, बीएस 4 साल का, जिसे बीएससी पाकिस्तान में ऑनर कहा जाता है, तो ये यहाँ पर यूनिवर्सिटी के तहत होती है। यानी कि जो भी आप फीस वगैरह देते हैं आप यूनिवर्सिटी को अदा करते हैं, और यूनिवर्सिटी आपको यानी कि वो डिग्री वगैरह देती है। उसके बाद जब आप 2 साल का मास्टर करते हैं, जो कि पाकिस्तान के लिहाज से यानी कि वो एमफिल के बराबर होता है और यहाँ पर वो मास्टर गिना जाता है, तो वो आपको प्रोफेसर जो है ना वो स्कॉलरशिप देता है, और प्रोफेसर आपको रिकमेंड करता है, तो फिर ही आपको उस यूनिवर्सिटी में या वो जो रिसर्च वर्क करना होता है आप किसी प्रोफेसर के साथ रहकर उस यूनिवर्सिटी में कर सकते हैं। कोरिया में जब आप रिसर्च वर्क करते हैं तो वो एक यानी कि किसी टॉपिक के ऊपर आपने रिसर्च करनी होती है, तो वो इतना आसान काम नहीं होता। कोरिया में जितने भी लोग आए हुए हैं वो काफ़ी ज़्यादा इस बारे में परेशान भी हैं, क्योंकि प्रोफेसर उनसे जो है ना कि बहुत ज़्यादा काम लेते हैं, जो सुबह 9 बजे से लेकर रात के 12 बजे तक भी वो उन्हें लैब में ठहराते हैं। तो जब आप मास्टर के लिए जो 2 साल का करते हैं रिसर्च वर्क होता है, तो इसमें आपको जो प्रोफेसर होता है वो थोड़ी बहुत आपको स्टाइपेंड भी देता है, जो पाकिस्तानी 2 लाख से ऊपर अक्सर बन भी जाती है। और उसके बाद जो लोग पीएचडी करते हैं वो भी इसी तरह आपको प्रोफेसर स्कॉलरशिप से के ही ज़रिए मिलती है, और उसमें थोड़ी स्टाइपेंड भी ज़्यादा बन जाती है। और यहाँ पर पीएचडी जो है वो 3 साल का कोर्स होता है। तो जब आप ये पीएचडी कर लेते हैं तो पीएचडी में भी आपको 3 लाख के करीब, जो प्रोफेसर अच्छा हो तो वो आपको स्टाइपेंड भी देता है, और साथ आपको पीएचडी भी करवाता है, और आपके साथ जो है ना वो आपको जो एक तो टॉपिक देता है, रिसर्च वर्क के होते हैं, वो भी आपको उसके साथ साथ जो वो काम कर रहे होते हैं वो आपको करना पड़ता है। तो कोरिया की जो डिग्री होती है ये पूरी दुनिया में मानी जाती है और इसे अच्छी डिग्रियों में शुमार किया जाता है। तो इस प्रोफेसर स्कॉलरशिप के लिए, मास्टर के लिए या पीएचडी के लिए आप खुद पाकिस्तान में या किसी भी कंट्री में बैठकर किस तरह अप्लाई कर सकते हैं, किसी दिन मैं लैपटॉप के ऊपर इस बारे में आपकी वीडियो बनाऊंगा और आपके साथ शेयर करूंगा कि आपका क्या तरीक़ाकार है, कि आप अपनी मेल किस तरह करेंगे, आगे प्रोफेसर का क्या तरीक़ाकार होता है वो आपको एक्सेप्ट करने का, वो अलग से मैं एक वीडियो बनाऊंगा। 2023 में तकरीबन कोरिया में स्टूडेंट वीज़ा यानी कि हंगो को, जिसे D4 वीज़ा कहा जाता है कोरियन लैंग्वेज सीखने का, वो तकरीबन 64,000 के करीब पूरी दुनिया से लोग कोरिया में दाखिल हुए थे, और 64,000 में से कम 32,000 लोगों ने अपनी स्टडी को आगे जारी रखा। उसके बाद बाकी जो लोग थे वो कहीं आगे पीछे तितर बितर हो गए, यानी कि उन्होंने अपनी स्टडी को जारी नहीं रखा। तो कोरिया में जब आते हैं तो आप अपनी यूनिवर्सिटी में जो लैंग्वेज पढ़ते हैं, तो लैंग्वेज के बाद आप अगर बैचलर में दाखिला लेना चाहते हैं, मास्टर में लेना चाहते हैं, पीएचडी में लेना चाहते हैं, तो ये लैंग्वेज के वीज़े के बाद आप D2 जो स्टडी वीज़ा होता है उसमें भी आप इजीली यहाँ पर आप अपनी डिग्री को, अपने वीज़े को कन्वर्ट करा सकते हैं। और बहुत सारे केसेस ऐसे भी होते हैं कि जो आप 2 साल वहाँ से किया है बैचलर का और 2 साल यहाँ करना चाहते हैं, तो वो भी डिग्री ट्रांसफ़र की बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ हैं, वो भी यहाँ पर इस तरह का मसले भी हल हो जाते हैं। तो अब जो स्टूडेंट होता है जो कोरियन लैंग्वेज यहाँ पर सीखता है वो वीज़ा लेता है, 6-6 महीनों का उनका वीज़ा लगता है। तो जो स्टूडेंट होता है D4 वीज़े के ऊपर, उसे
کوریا میں یہاں پر رہتے ہوئے اسے 10 سے 20 گھنٹے کام الاؤڈ ہوتا ہے ایک ہفتے میں، لیکن اس کی شرط یہ ہے کہ آپ نے کوریا میں 2 لیول بھی کیے ہوئے ہوں، اور ساتھ آپ کو یہاں میں کوریا میں آئے ہوئے 6 مہینے سے اوپر کا ٹائم ہو چکا ہو۔ 6 مہینے سے پہلے آپ کام نہیں کر سکتے، اگر کرتے ہیں پکڑے گئے تو پھر انلیگل شمار کیے جائیں گے۔ تو 6 مہینے کے بعد کام بھی کر سکتے ہیں، 2 لیول کیے ہوئے ہیں، تو اس کے بعد آپ کو 10 سے 20 گھنٹے آپ کو ایک ہفتے میں ٹائم ملتا ہے کہ آپ اپنی بیٹھ کریں، کسی جگہ پہ کام کریں۔ اور اس کے بعد جو اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں جو یہاں پر ڈگری لینے کے لیے آتے ہیں، یا جو ڈائریکٹ پاکستان سے یا کسی کنٹری سے آتے ہیں، انہیں ڈی 2 ویزا ملتا ہے، چاہے گریجویشن ہو، چاہے وہ پی ایچ ڈی ہو، چاہے وہ ماسٹر ہو۔ تو ان لوگوں کے لیے لیول 3 ہے، وہ جو ہے نا وہ لازمی ہوتا ہے۔ ان کو بھی 6 مہینے کے بعد ہی کام الاؤڈ ہوتا ہے، اور جو ہے نا وہ اپنا 15 گھنٹوں سے لے کر 25 گھنٹے کا اتنا، یعنی کہ وہ 25 گھنٹے تک وہ ایک ہفتے میں اپنی بیٹ کے ذریعے یا اپنا کوئی کام کرنا چاہتے ہیں تو وہ اپنا کام کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کام کرنے کے لیے پھر بھی آپ کو جس جگہ کام کریں گے، چاہے ریسٹورنٹ ہے، چاہے کوئی بھی کام ہے، تو اس کمپنی کا حساب آپ کی جو انرولمنٹ ہوتی ہے، آپ کی حاضری شیٹ ہوتی ہے، یونیورسٹی کا پیپر ہوتا ہے، جس طرح کی آپ نے فی جمع کرائی ہوتی ہے، جہاں پر کام کریں گے اس کا حساب اس کے ٹیکس کے پیپر، تو دونوں کے آپ کاغذ جمع کرائیں گے امیگریشن میں، تو پھر ہی آپ کو وہ کام کرنے کی اجازت ملے گی، ورنہ آپ کو کام کی اجازت نہیں ملے گی۔ امیگریشن سے پہلے آپ کو ہوگا کرانا پڑے گا، تو اس کے بعد ہی آپ یہاں پر لیگلی طور پر کچھ گھنٹے آپ اپنا کام کر سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد جو دوست یہاں پر جن کی فیملیز آ رہی ہیں، یا جن دوستوں کی جنہوں نے E7 لیا ہوا ہے، تو ان جو دوست یہاں پر جن کی فیملی F3 ویزے پہ ہیں یا F3-1 ویزے پہ ہیں، تو اگر وہ یہاں کوریا آ کر اپنی اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں فیملی ویزے کے اوپر بھی، تو وہ اپنے ویزے کے اوپر بھی اسٹڈی کر سکتے ہیں، اور اسی F3 ویزے کو اپنا D2 میں بھی کنورٹ کرا سکتے ہیں۔ نہیں تو اگر اسی کو چلائیں گے تو اسی کو بھی آپ چلاتے رہیں گے، تو آپ یہاں پر یعنی کہ اسٹڈی کرنا الاؤڈ ہے، اسٹڈی کرنا اتنا مشکل نہیں ہے۔ تو کوریا میں جتنے بھی لوگ اسٹڈی کے لیے آتے ہیں، تو باہر سے بہت ساری دنیا اپلائی کرتی ہے، لیکن کوریا میں جو لینگویج سیکھنے کے لیے آتے ہیں، تو یہاں یونیورسٹیز میں جب داخلے کھولتے ہیں، تو جو یہاں پر آلریڈی پہلے سے موجود لوگ ہوتے ہیں، تو ان لوگوں کو بھی زیادہ چانس دیا جاتا ہے کہ وہ یہاں پر ان کی یونیورسٹیز میں داخلہ لیں۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ دوسرے کنٹری میں بیٹھ کر اپلائی کریں گے تو آپ کا فوراً ویزا لگ جائے گا، ایسی بات نہیں ہے۔ یونیورسٹی آپ کو فوراً ویزا دے دے گی۔ یہاں پر موجود بھی ہزاروں کی تعداد میں دنیا یہاں پر آپ پر لینگویج سیکھتی ہے، اس کے بعد پھر یونیورسٹی میں پڑھنے کا اپنا پروسیس کمپلیٹ کرتی ہے۔ تو جب آپ یہ اسٹڈی وغیرہ اسی طرح کرتے رہتے ہیں، ساتھ تھوڑے بہت لیول کرتے رہتے ہیں، تو اگر آپ پی ایچ ڈی یہاں پر کرتے ہیں اور آپ نے اگر اسٹڈی وغیرہ بھی نہیں کی، تو پھر آپ اسی جاب کے ریلیٹڈ آپ اپنی فیلڈ کے مین ڈائریکٹ آپ کو یہاں پر کوریا کی جو ریزیڈنسی ہوتی ہے، جسے F5 ویزا کہا جاتا ہے، تو وہ آپ یہاں کوریا میں رہ کر بھی لے سکتے ہیں۔ اب E9 سے بھی کافی سارے لوگ تو پچھلے سال میں اسے پالیسی بننے کی طرف ابھی تک فائنل نہیں ہوا، لیکن E9 لڑکے بھی ایسے ہیں، E7 والے لڑکے بھی دوست ایسے کوریا میں موجود ہیں کہ جو اپنی آن لائن اسٹڈی جاری کر رہے ہیں، جیسے وہ آن لائن جیسے سائبر دہیکیوں میں یا سائبر کرائم میں یا کسی اور ڈگری میں بھی وہ اپنی اسٹڈی کو جاری رکھے ہوئے ہیں، اور E9 والوں کو عن قریب ہو سکتا ہے کہ ان کو بھی اس چیز کی اجازت مل جائے کہ وہ بھی یہاں پر اپنی اسٹڈی وغیرہ کر سکیں۔ اب کوریا میں ایک دوست ایسا بھی ہے کہ جس کے پاس اب E7 ویزا ہے، وہ E9 پہ یہاں پر آیا، E9 پہ رہا، 10 سال ویزا کمپلیٹ کیا، جانے سے پہلے کسی یونیورسٹی میں داخلہ لے کر گیا، پاکستان جا کر واپس آیا، D2 ویزا رہا، اور اس کے بعد وہاں اس نے 2 سال اسٹڈی کی، ماسٹر کیا، اور اسٹڈی ویزا کرنے کے بعد D10 میں چلا گیا، جو کہ جاب سرچ کا 2 سال کا ویزا ہوتا ہے، اور اس سے اس نے E7 ویزا کرایا، اور اب وہ E7 ویزے پہ کوریا میں موجود ہے۔ اگر آپ کا کوئی کویشچن ہے اسٹڈی ویزے کے حوالے سے تو نیچے کمنٹس کریں، اس بارے میں بھی میں آپ کو مزید اطلاعات وغیرہ یا ویڈیو وغیرہ بنا سکتا ہوں۔ اگر آپ کو ویڈیو اور معلومات اچھی لگی ہے تو اپنے دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کریں۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات